morning to all of you. I am Muhammad Imran, faculty of the QTS Institute. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों का पढ़ाई लिखाई अच्छा चल रहा होगा। हम लोग अपनी एक सीरीज को लेकर आगे बढ़ रहे थे। वो सीरीज था बिहार बोर्ड क्लास 11th का चैप्टर नंबर 3। इसके पहले हम लोगों ने ये सीरीज नहीं लिया था, बल्कि चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2 उस सीरीज में कंप्लीट किया। आज हम लोग उसी सीरीज को आगे बढ़ाते बढ़ाते हम लोग चैप्टर नंबर 3 तक आ चुके हैं। आज के हमारे मुसन्निफ का नाम अशफाकुल्लाह खां है। इनके बारे में जानते हैं। अशफाकुल्लाह खां 22 अक्टूबर 1900 ईस्वी को शाहजहांपुर यूपी में पैदा हुए। उनके वालिद मोहम्मद शफीकुल्लाह खां महकूमा पुलिस में इंस्पेक्टर थे, जिनका बचपन में ही इंतकाल हो गया। वालिदा मजहबुन्निसा ने दूसरे 3 बेटों के साथ इनकी परवरिश की। वह पढ़ी लिखी खातून थी। दीनी किताब के अलावा अखबारात, रिसाले के मुताले का भी उन्हें शौक था। अशफाकुल्लाह ने कम उम्री में ही शायरी शुरू कर दी और हसरत तखल्लुस अख्तियार किया। एक नामुकम्मल खुद नोश्त सवाक और तारीखी अहमियत के चंद खुतूत नस्र में उनसे यादगार हैं। 13-14 बरस की उम्र से उन्होंने गिरदोपेश में होने वाले वाकयात और मुल्की हालात से असर लेना शुरू कर दिया। दिल्ली में वायसराय की सवारी पर एक इनकलाबी के बम मारने के वाकये और मीनपुर में डकैती केस 1911 में माखोज मलजमू की कौम परस्ती और हर्रियत पसंदी से हदद दर्जमा मुतासिर हुए। उनके अंदर अंग्रेजों से नफरत और खिदमत वतन की चंदगारी भर गई। जमाना तालिब इल्मी में वालरास काट की नज्म लव फॉर कंट्री पढ़ने के बाद उनमें वतन पर जान इसारी के जज्बात पैदा होने लगे। उनके मुताले में आने वाली एक अंग्रेजी किताब पैट्रियट्स ऑफ वर्ल्ड ने ऐसी चिंगारी में हवा का काम किया और अब उनकी शख्सियत 16 बन चुकी थी। यहाँ तक कहने का मतलब इसके ऊपर वाले में हम लोगों ने देखा कि अशफाकुल्लाह खां जब बचपन में थे तभी उनके वालिद जो पुलिस में थे उनका इंतकाल हो गया था। उसके बाद अशफाकुल्लाह खां की अम्मी जो कि पढ़ी लिखी थी, साथ ही साथ अखबारात का मुताला करती रहती थी, उन्होंने अशफाकुल्लाह के साथ उनके 3 भाइयों को परवरिश की। उसके बाद फिर अशफाकुल्लाह खां ने 13-14 उम्र में ही शायरी वगैरह से ताल्लुक रखा। फिर वायसराय वगैरह आने के बाद कई सारी किताबें पढ़ने के बाद उनके अंदर वतन से मोहब्बत हुई और वतन के लिए कुछ करने का जज्बा हुआ। और उस वक्त अंग्रेजी हुकूमत थी, उस वक्त अंग्रेज को यहां से भगाने का उनका जज्बा हुआ। 8वीं जमात के बाद स्कूल की तालीम को अशफाकुल्लाह खां ने खैराबाद कहा और 1920-21 के जमाने में बनारसी लाल और पंडित राम प्रसाद बिस्मल जैसे इनकलाबियों की सोहबत में शामिल हुए। उन असहाब के अफकार व आमाल ने ही उन पर वतन के लिए जानिसारी का जज्बा पैदा किया। उसी जमाने में अशफाकुल्लाह खां इंडियन पब्लिकेशन
ایسوسی ایشن نامی ایک خفیفہ انقلابی جماعت میں شامل ہوئے، جس کا مقصد ہندوستان میں ایک آزاد جمہوریت کا قیام تھا۔ یہ جماعت کا نگریس پارٹی کی پرامن اور آئینی انداز میں کی جانے والی سیاسی تحریک سے متفق نہیں تھی۔ وہ انگریزی حکومت کے خلاف تشدد کے ساتھ کچھ کر گزرنے کے لیے بے چین تھی۔ اس نے اپنی انقلابی مہم کو مستحکم کرنے کے لیے فنڈ کی فراہمی کی خاطر سرکاری خزانے کو لوٹنے کا بھی فیصلہ کیا۔ یہاں تک کہنے کا مطلب اشفاق اللہ خاں 8ویں کلاس کے بعد وہ اسکول کو خیر آباد گئے، اس کے بعد اسکول نہیں گئے۔ اس کے بعد پھر 1920-21 میں انہوں نے باراسی لال اور پنڈت رام پر بسمیل کے ساتھ ملے۔ وہ لوگ انقلابی لوگ تھے جو بھارت کو آزاد کرانا چاہتے تھے۔ انہوں نے پھر جو ہے کہ ان لوگوں کا صحبت اختیار کیا، اور ان لوگوں کا صحبت نہیں، ان کو دیش کے لیے کچھ کر گزرنے کا جذبہ پیدا کیا۔ اس وقت لوگ گرم دل اور نرم دل میں بٹے ہوئے تھے۔ اشفاق اللہ خاں گرم دل میں تھے۔ ان کا خیال تھا کہ قانون کے سہارے کسی کو آزاد کرانے سے بہتر ہے کہ ہم کچھ کر دیں۔ اس کے لیے انہوں نے پارٹی بنائی، پارٹی کے اندر رہیں۔ اس وقت پارٹی میں فنڈ چاہیے تھی تو وہ لوگ سرکاری خزانے کو لوٹا بھی کرتے تھے۔ 19 اگست 1925 کی سب کو جب سرکاری خزانے کو لے کر ایک ٹرین سہارنپور سے لکھنؤ جاتے ہوئے کاکوری پہنچی تو اشفاق اللہ خاں اور ان کے 9 ساتھیوں نے اس پر دھاوا بول دیا اور خزانے کو لوٹ لیا۔ پورے ملک میں سنسنی پھیل گئی۔ حکومت کی مشنری حکومت میں آئی اور ان کی 6 ساتھی گرفتار کر لیے گئے۔ اشفاق اللہ خاں بھاگلپور، ہزاری باغ اور ڈالٹین گنج میں سال بھر تک روپوش رہیں۔ آخرکار ستمبر 1926 دہلی میں انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ حکومت نے مقدمہ چلایا اور 19 دسمبر 1927 کو انہیں پھانسی دے دی گئی۔ ہندوستان کی جنگ آزادی کی تاریخی میں اشفاق اللہ خاں کا شمار صفحہ اول کے مجاہدوں میں ہوتا ہے۔ انہوں نے وطن پر جانثاری کی جو مثال قائم کی وہ گرا قدر ہے۔ ان کا نام بھگت سنگھ، چندر شیکھر آزاد کی صف میں لکھا جاتا ہے۔ انہوں نے 19 اگست 1925 کو ایک ٹرین جا رہی تھی سہارنپور کی طرف، اس کے اندر سرکاری خزانے تھے، ان کو 9 ساتھیوں نے لوٹا۔ بعد میں پھر جب یہ خبر انگریزوں کو چلی تو انہوں نے ان کے 6 دوستوں کو قید کر لیا، اور پھر جو ہے کہ 19 دسمبر 1927 کو ستمبر میں انہیں جو ہے 1926 ستمبر کو انہیں حکومت نے پکڑا، اور 19 دسمبر کو انہیں پھر پھانسی دے دی گئی۔ اس کے بعد پھر کہا جا رہا ہے کہ اشفاق اللہ خاں کو باقاعدہ چندر شیکھر آزاد اور بھگت سنگھ کے ساتھ نام میں لکھا جائے گا، اور یہ ہمیشہ صفحہ اول کے جنگ لڑنے والے تھے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے اشفاق اللہ خاں شہید جیل سے والد کے نام خط لکھتے ہیں۔ جب انہیں پکڑ لیا گیا تو انہوں نے اپنے والد کو خط لکھا۔ یہ 15 دسمبر 1927 کا ہے، اور ان کا انتقال 19 دسمبر یعنی کہ 4 دن پہلے انہوں نے خط لکھا۔ یہ جہاں قید رکھا گیا تھا وہ تھا عزز ندان فیض آباد، پھانسی کی کوٹری تھی، وہاں سے یہ خط لکھتے ہیں۔ دیکھا اور
बूढ़ी माँ की खिदमत में उसके मरते हुए फर्जंद का सलाम पहुंचे, जो इसी हफ्ते में इस फानी दुनिया को अलविदा कहकर इस मुल्क के जावदानी को जाएगा। मरने से पहले ये खत अशफाकुल्लाह खां कहते हैं कि बूढ़ी माँ की खिदमत में उसके मरते हुए फर्जंद कहते हैं बेटे को, फर्जंद का सलाम पहुंचे, जो इसी हफ्ते में इस फानी दुनिया को अलविदा कहकर, फानी दुनिया कहते हैं फना होने वाली, मिट जाने वाली दुनिया को छोड़कर मुल्क के जावदानी को जाएगा, यानी कि मुल्क के लिए शहीद हो जाएगा, जहां उससे पहले भी सब जा चुके हैं और हर जी रूह मुस्तकबिल में भी जाएगा। कहते हैं कि जहां पर बहुत सारी रूहें जा चुकी हैं, हम जाने वाले वहां हैं जहां पर बहुत सारी पहले रूहें जा चुकी हैं, और मुस्तकिल में और भी रूहें जाएंगी। और शेर कहते हैं फना है सबके लिए, हम पे कुछ नहीं मौकूफ, बका है एक फक्त जात किब्रियाई के लिए। फना है सबके लिए, हम पे कुछ नहीं मौकूफ, हम पे कोई चीज रुकने वाली नहीं है, फना होने वाली है। फना है सबके लिए मौकूफ, फना है सबके लिए, हम पे कुछ नहीं मौकूफ, बका है एक फकत जात किब्रियाई के लिए, बका रहने वाली, बाकी रहने वाली केवल एक जात जो अल्लाह तबारक व तआला की जात है, वो कभी खत्म नहीं होगी। इस हकीकत से आप भी बेखूबी वाकिफ हैं और तालीम याफ्ता हैं, मगर ये जरूरी है कि बूढ़ी शनरशीदा दुखिया माँ के लिए ये सदमा बहुत बड़ा है कि उसका जवान बेटा नामुराद दुनिया में से उठ जाएगा और वह उसकी नोश पर तो आंसू भी न डाल सके या उसकी मरी हुई सूरत देख सके। मगर ये तो बताओ कि ये हुक्म किसका है? क्या दुनिया ने किसी इंसान का हुक्म है? क्या कोई मुझे इसके हुक्म के बगैर मार सकता है? उसने रोजे अजल से ऐसा ही लिखा था कि अस्फाक तुझको फांसी पर मरना है, और जब तू मरेगा तो कोई तेरा आज़ा व अकरबा कहते हैं रिश्तेदार और अहबाब में से न होगा, बस हुक्म खुदा बंदी पूरा होकर रहेगा, और ऐसा ही होता चला आ रहा है। कहते हैं कि क्या फायदा कि मैं मर जाऊंगा, मेरे लाश पे माँ रोने भी ना आएगी, मगर ऐसा क्यों है कि करने वाला खुदा है, और उसने रोज़े ज़ज़ल में ये चीज लिख दी है कि अस्फाक को फांसी पे मरना है, और उसने ये लिख दिया है कि उस वक्त तेरे इर्द गिर्द कोई अहबाब अकरबा ना होंगे। और ये बताइए कि जिसने ये बात लिख दिया है तो उसकी बात कभी हटती भी नहीं है। मैं ये लिख देना चाहता हूं कि मैं बेइत्मीनान और पुरसुकून मौत मर रहा हूं। हुक्म खुदा ऐसा ही था और वह अटल है और वह होकर रहेगा। मौत सबके लिए है और सब मरेंगे। दुनिया वो तकालीफ, मादी बंदिश और इंसानी के वो दस्त पीर के रोजे खत्म हो जाएगी और मेरी रूह इस कफ से गसरी के आजाद होगी। और अब दूसरी मंजिल सामने है, देखिए वहां कैसे गुजरे रहे। ये इसकी बख्शिश व करम पर मुख्तसर मुनहशर है। सफर दरपेश है, ज़्यादा राह पास नहीं, बस उसी की करम की उम्मीद पर खुश जा रहा हूं। मैं आप सबको अलविदा कहता हुआ और खुसूसन आपको बकिया जिंदगी में वक्फे नौहा व बका करके इस तरफ जा रहा हूं जहां से आया था और फिर वापस जाने का इरादा था।
وعدہ پورا کرتا ہے۔ آپ سب کے سامنے راہ عمل کیا ہے۔ میں نے برا کیا اچھا کیا۔ میں اقرار کرتا ہوں کہ میری زندگی کے اتنے برس گمراہی، مصیبت، سیاہکاری اور گناہوں میں گزرے۔ اس کے لیے میری دوست، میرے عزیزوں و اقارب، میرے بھائی اور مختصر یہ کہ ہر ہمدرد مسلمان دعائے مغفرت کرے اور آپ سب لوگ صبر کیجئے۔ صبر تلخ شت و لیکن برشیر دار، یہ فارسی کا شعر ہے۔ کہتے ہیں صبر تکلیف والی ہے مگر یہ اشر کرتی ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ آپ گھبرا نہ جائیں اور یہ نہ کہہ بیٹھیں کہ جس کی جوان اور اولاد مر جائے وہ کیسے صبر کر لے۔ تو سنیے میرے پیاری ماں، خدا نے مجھے آپ کے شکم سے پیدا کیا تھا۔ میری پیدائش پر خوشیاں منائی گئی تھی، شکرانے ادا کیے گئے تھے، اور قصہ مختصر یہ کہ مجھ کو آنکھوں کا نور اور دل کا سرور سمجھا جاتا تھا۔ آپ نے اس صلے میں خدا کو کیا دیا۔ اس نے آپ کو ایک انسان کی شکل میں اولاد دی۔ آپ سے جو بھی پوچھتا تھا آپ یہی کہتی تھی کہ خدا کا بندہ ہے، خدا نے دیا ہے، اسی کی امانت ہے اور میں امانت دار ہوں۔ بس اب مالک اپنے غلام کی طلب کرتا ہے، امانت رکھنے والی اپنی امانت طلب کرتا ہے۔ آپ خیانت نہ کریں، نہ آپ کی چیز تھی نہ آپ سے چھینی گئی، اتنے دن کے واسطے آپ کو دی گئی تھی کہ رکھو، بعد کو ہم واپس لے لیں گے۔ اب واپس لیے جا رہا ہوں، پھر آپ کو کیا حق ہے کہ درد و قہد کرے؟ کیا آپ نے یہ سوچا تھا کہ مجھے موت کبھی نہ آئے گی؟ تم بھی جانتی تھی اور مجھے بھی معلوم تھا کہ تم سب مریں گے، کوئی آگے کوئی پیچھے، یا تو مجھ کو رونا پڑتا تمہارے لیے یا تمہیں میرے لیے، لیکن اس کا منشا یہ ہے کہ بوڑھی ماں جوان اولاد کے لیے روئے گی اور بقیہ 3 بھائی اپنے چھوٹے بھائی کا ماتم کریں گے۔ تو کیا آج اس دنیا کی کوئی اتنا طاقت والا ہے کہ اس خداوند قدوس کے احکام کو پلٹ دے؟ کوئی نہیں۔ اپنے خاندان ہی میں کتنی ایسی مائیں ہیں جو بڑھاپے میں جوان اولاد کا داغ کھائے بیٹھی ہے، اور کتنے ہی ایسے بھائی ہیں جو اپنی آنکھوں اپنے بھائی کے لیے سرخ کر چکے ہیں، اور کتنی ہی بھاوجیں، بھتیجیاں، بھتیجے، بھانجی ہیں جو کہ اپنے بھائی، دیور، چچا اور ماموں کے لیے سینہ کوبی کر چکے ہیں۔ دنیا کا یہی دھندا ہے۔ دنیا نام اسی کا ہے۔ اگر مرنا نہ ہوتا تو زندگی کا فائدہ ہی کیا تھا؟ اگر رات نہ ہوتی تو دن کی لذت ہی کیا ہوتی؟ اگر غم نہ ہوتا، شادی بم زلا غم ہے، غرض کہ دنیا ایک معزون قربت ہے جسے میں سب ذائقے ہیں، عیش و مسرت، غم و اندوہ، آرام و تکلیف، غفلت و بیداری، نیکی و بدی، موت و زیست، غرض ہر چیز یہاں ملے گی۔ بس خوش قسمت ہے وہ جس نے اچھی باتیں قبول کیے اور برائیوں سے پرہیز کیا، غفلت پر ہوشیار کو ترجیح دی اور معبود حقیقی کی یاد میں دل لگایا اور ہوشیار رہا، اپنے فرائض کی ادائیگی میں نیکی کو قبول کیا اور بدی کو ٹھکرا دیا، ابدی آرام کی خاطر نفس پر تکلیف برداشت کی اور عبادت میں مصروف رہا، موت کو پیش نظر رکھا
اور جشت ہی میں سامان آخرت کو جمع کر لیا، ایس و مسرت میں پڑھ کر غفلت نہیں کی، اور پیش آنے والی غم و کاکھٹا محسوس کرتا رہا۔ پس جس نے ان باتوں کو اختیار کیا اور مصیبت و آرام کو من جانب اللہ تصور کیا اور اس کی نعمتوں کا شکر ادا کیا، مصائب و تکالیف پر صبر کیا اور کہا کہ یہ سب من جانب اللہ ہے، اللہ کی طرف سے ہے، اور عین پر چے از دوست می اشد نیکیواست، دوست کا دیا ہوا زہر حلاحل بھی شہد مصفہ خیال کیا اور صبر کیا، شکر کیا، پس ایسے راضی کر لیا جو کونین کا مالک اور مشرق و مغرب کا رب ہے۔ کیا تم اس کی خواہش مند نہیں ہو کہ خدا جو تمہارا پیدا کرنے والا ہے اور جس کے سامنے تمہیں جانا ہے اپنا دوست کہہ کے پکارے؟ دنیا اسی کی متبنی ہے کہ وہ اپنا دوست کہے۔ آج موت کے سامنے بیٹھا ہوا اسفاق کچھ حواس نہیں رکھتا، مگر ہاں وہ کے دیے ہے، اسفاق میں تجھ سے راضی ہوں تو میرا بندہ ہے، میں نے تیری بندگی کو قبول کر لیا۔ وہ کہتا ہے اے ایمان والو، مدد مانگو صبر اور نماز سے، بے شک اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ دوسری جگہ فرماتا ہے خوشخبری سنا دو ان صبر کرنے والوں کو جب ان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو کہتے ہیں کہ بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں اور بے شک ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ پھر فرماتا ہے یہی ہے جن پر برکات ہے ان کے رب کی طرف سے اور رحمت ہے، یہی لوگ ہدایت والے ہیں، ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ یہ قول آپ کو جناب باری تعالی کے لکھ دیتے ہیں، اب سمجھنا آپ کا کام ہے۔ آپ کا صبر و شکر آپ کو اس کے دربار میں مقبول و مقرب کر کے کرے گا، اور خدا نخواستہ اگر آپ حد سے آگے بڑھ گئے تو آپ خود سمجھدار اور پڑھی لکھی ہیں۔ آپ کا نالہ و شیون آہزاری سینہ کو بھی مجھ کو زندہ نہیں کر سکتی، نہ موت سے بچا سکتی ہے۔ ہاں صبر کرنا، کلمہ و درود پڑھنا اور بخشنا میرے لیے کچھ سود مندی ثابت ہو سکتی ہے، پس میری اچھی ماں میری خطائیں معاف فرما کر مشغول با یاد خدا ہو جا۔ اس کی مرضی یہی تھی، اور کون ہے جو اس کے حکم کو ٹال سکے؟ میں نے آپ کو دکھ پہنچایا، آپ کا بڑھاپا برباد کیا، آپ کی زندگی زیغ میں ہو گئی۔ ہاں ظاہراً اسباب میں سے ایک میں ہوں، مگر مولا کی مرضی اور اس کا حکم ہر بات میں پوشیدہ رہتا ہے۔ سمجھدار ہر بات کو من جانب اللہ سمجھتے ہیں اور ناسمجھ انسان کی طرف خیال دوہراتے ہیں۔ اس کے قبل ایک کارڈ فیصلے کے متعلق ملا ہوگا۔ کیسے مزے کی بات ہے کہ میں اپنے قلم سے اپنی موت کی خبر آپ کو بھیج رہا ہوں۔ میں نے ایک کتاب لکھنی شروع کی تھی اور وہ تکمیل کو نہ پہنچ سکی۔ خیر مالک کی مرضی ہی نہ تھی، جس میں میرا مقصد بچوں کے لیے نصیحت کرنا تھا، خیر ان کے لیے جو میدان عمل ہے اور جو سامنے آئے اس پر گامزن ہو۔ مزے جو لکھنا ہے تھوڑا تھوڑا سب کو لکھ دوں گا، سب اپنا اپنا مطلب نکال لیے، مجھے تو سب سے ضروری آپ کو لکھنا تھا، اور یوں تو یہ مضمون واحد تصور کیا جائے، سمجھو سے صبر کی گزارش، سبوں سے صبر کی گزارش ہے، صبر ہی خوشی کی کنجی ہے۔ مجھے بوبو کی پریشانیوں کا بھی علم ہے، اور آپ سب کی کیفیت میں ایسے وقت میں اضافہ غم کا ہے، مگر مولا کی مرضی
टाली जा सकती है, नहीं, और वह हर सूरत से आजमाइश कर रहा है। तुम सब्र को हाथ से निकलने न दो। जो दोस्त की तरफ से खुशी व गम मिले मुस्कुराते रहो चेहरे और मुतय्यन दिल के साथ कबूल करो कि फलाह दीनी व दुनियावी हासिल कर सको। मैं कोशिश करूंगा कि यह खत तुमको मेरी मौत से पहले ही मिल जाए ताकि तुम्हारे दुख में कमी हो जाए और तुम सोच सको कि मरने वाला क्या बात है कि मरते हुए भी मुतमईन और खुश है। पनाह है सबके लिए, हम पे कुछ नहीं मौकूफ। पनाह है सबके लिए, हम पे कुछ नहीं मौकूफ। बका है एक फकत जाते किब्रियाई के लिए। बका है फना है सबके लिए, हम पे कुछ नहीं मौकूफ। बका है एक फकत जात किब्रियाई के लिए, बाकी रहने वाली जात केवल एक है। आगे फरमाते हैं कि अस्सलामु अलैकुम। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर इस वक्त तक कौन ऐसा है जो मरा न हो, जिसने बसाते इल्म पर जिंदगी के मुहरे बिछाए, मौत के हाथ से जरूर मार खाई। बस इसका गम बेकार है और जरूर आने वाली बात के लिए परेशानी होना सरासर गलती है। अब रही मोहब्बत, डाह, मोह, प्रेम, ये सब दुनिया धंधे हैं। खुदा से मोहब्बत करो, उसको पूजो जो समझो। अकली दलाइल, मजहबी मसाइल, फलसफियाना बहस दुखे हुए दिल पर नमक मिर्च का काम करते हैं। मैं खूब जानता हूं कि आप सोचेंगी कि मैंने अपनी करतूतों से आपका बुढ़ापा खराब किया और भाइयों और दीगर अज़ीज़ों की जिंदगी दुख की जिंदगी बना दी। मैंने क्या किया? मैंने कुछ नहीं किया। उसका हुक्म रोज़े अज़ल से ऐसा ही था, सो होकर रहा। जो बात होने वाली होती है, उसके असबाब पेश तर से होने शुरू होते हैं, और जब असबाब पाए तकमील को पहुंच जाते हैं, बात पूरी हो जाती है। बस मेरे लिए मौत का दिन था, सो मुझे मिला, और तुम्हारे लिए दुख, बढ़ापे का धक्का और सीने को भी लिखी थी, वह तुम्हें मिल रही है जो जिसके लिए उसने मुनासिब समझा, वह उसे तकसीम कर दिया। बस कौन है जो सुकूह करे और लब शिकायत के वास्ते खोले? हम रजाकार हैं, हम पर हैं बहरे हाल ये फर्ज। शुक्र हक लब पे रहे, शिकवाए आदा न करे। मान लिए फैसला दोस्त को बेचूनो चचा। मान लिए फैसला दोस्त को बेचूनो चचा। फिक्रे अमरोज ही रखे, गम फरदाज न करे। फिक्रे अमरोज ही रखे, गमे फरदा न करे। उसने तुम सबको गम उठाने के लिए मुंतखब किया और मुझे मंसूर वक्त बनाने के लिए चुन लिया। अगर तुमको गिरिया याकूब अता किया तो मुझको सुन्नत यूसुफी अदा करने के लिए पुकारा। अगर तुमको मातम कना मिस्ल खानदाने नबवी बना दिया तो मुझे मुताबाए हुसैन शहीद तगे जफा के खता से नवाजा। उसकी शान निराली, उसकी अदा अनोखी, वह हर जगह नए रंग में, हर तरफ नए रूप में जलवागर है। जो कुछ हुआ
जो कुछ हो रहा है उसी की मर्जी से हो रहा हो और होगा। कौन है जो सरताबी करे, उसकी मर्जी में दखल डाले, और कौन है जो उसके हुक्म से बाहर जा सके। बस इसी पर नजर रखो, सब्र व करार हाथ से न जाने दो। शुक्र करो कि उसकी अमानत उसी के तरफ जा रही है। जाने अपने मसनू की बिगाड़ना चाहता है, फिर तुम कौन तड़पने वाली हो। उसकी चीज थी, उसी की इख्तियार है। सब्र करो, सब्र, और बकिया जिंदगी का बेश बहा वक्त मेरे लिए रोने से सर्फ न करो, बल्कि उस सफर की तैयारी में लग जाओ जो एक दिन दरपेश है। इबादत में मगफिरत है, गुनाह में वक्त ना गुजारो, यही काम आने आएगा। गफलत छोड़ो, अब उसको पुकारो। दुनिया फना होने वाली है और तुम्हारा भी बुढ़ापा है। अच्छा, मेरी खताएं माफ करो और मुझे अपने हुकूक से सब दोष कर तुमको खुदा की दीन में देता हूँ। वह तुम्हें नेक बीवी और साबिरा औरत बनाए। आमीन। भावजो और भाइयों, अल्फराक बीनी व बीनम, तुम आपस में मिलजुल कर रहना। और देखिया और बदकिस्मत माँ की खिदमत में लगी रहना। और उन्हीं बकिया जिंदगी को सुकून से गुजारने का मौकूफ दुनिया देना। अगर तुम लोग ऐसे ही आप में शिकवा शिकायत करते रहो और तुम्हारे दिलों में ये रही, फिर तुम लुत्फ नहीं, आपस में शेरो शिकर बन कर रहना और जुदा न होना। मेरी तो यही ख्वाहिश है और मुझे मुआफी देना, खुदा की मर्जी यही थी। भाइयों, तुमने इंतहाई कोशिश की, लेकिन मौत और खुदा का हुक्म टालने नहीं टलते और पूरा होकर रहेगा। तुम भी मजबूर हो सब्र और शुक्र करना। खुदा की मर्जी ही ऐसी थी। मैं बताए देता हूं कि मैं एक पुरसकून मौत पर मर रहा हूं। मैं नहीं कह सकता कि कौन सा ख्याल मुझे मस्त और खुश बनाए हुए है। दिल अंदर से फूला चला आता है। मुझे कतई ख्याल नहीं गर रहता कि मुझे फांसी दी जाएगी। मरेंगे तो सब ही, कुछ मैं ही नहीं मर रहा हूं। तुम खुदा पर नजर रखो और बजाय रोने धोने के मेरे लिए इसाले सवाब में लगे रहना। ज्यादा क्यों लिखूं? खुदा तुम सबको सब्र जमील अता फरमाए और मुझे गुनहगार बंदे को अपने जवार रहमत में जगह दे। खत अशफाकुल्लाह खवारशी। यहाँ पे अशफाकुल्लाह खवारशी का खत खत्म हुआ। इसके बाद कुछ ऐसे लफ्ज के माने आते हैं जो वाकई मुश्किल लफ्ज हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे भी वही सारे लफ्ज हैं, आप इसको पढ़िएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। फिर यहाँ पे आप खुद से पढ़ सकते हैं, आपके उस लंबे चौड़े किताब का छोटा सा भाग में लिखा हुआ है, समरी करके दिया हुआ है। उसके बाद कह रहा, आप बताइए अशफाकुल्लाह खां की पैदाइश और मौत की तारीख बताएं। उन्होंने कब उनकी पैदाइश हुई, कब उनकी मौत हुई, ये बताइए। उनके वालिदैन के नाम दर्ज कीजिए, उनके वालिदैन के नाम बताइए।
یہ سارے سوالات ہیں، آپ اس سے خود سے بنا سکتے ہیں، بڑے آسان سوالات ہیں. آپ جب خود سے پڑھیے گا تو آپ کو یہ سارے سوالات سمجھ میں آئیں گے. اس کے بعد پھر یہ کچھ اور سوالات جوابات آپ خود سے ان سارے سوالات جوابات کو لکھ سکتے ہیں. مختصر افسانہ یہ آپ یہاں سے پڑھ سکتے ہیں. پوری باتیں یہاں پہ لکھی ہوئی ہیں اور ہمارا یہاں پہ چیپٹر کمپلیٹ ہوتا ہے. امید ہے آپ لوگوں کو یہ چیپٹر سمجھ میں آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک کریے، چینل کو سبسکرائب کریے. ملتے ہیں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. ویری تھینکس فار واچنگ دس.